हेलो एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। अगर अभी अपने रिसेंटली हमें देखना शुरू किया क्योंकि मैं देख रहा था कि बहुत से ऐसे दोस्त जिनको हम नहीं थे जानते, अपने मेहरबानी की चैनल को सब्सक्राइब किया। ये बहुत बड़ी सर्विस है क्योंकि इससे पहले जो हमारा प्रीवियस चैनल था, क्योंकि कुछ दोस्तों को जब पता चला तो बाद में उनको ये पता चला कि हमारा प्रीवियस चैनल जो था वो बैन हो गया किसी वजह से। तो उसका हल तो ये था कि ज़ाहिर अब दुनिया में ख़बरें नहीं रुकेंगी और ख़बरों का सिलसिला तो जारी रहेगा, तो हमने भी अपना सफ़र जारी रखना है। और एक सहाफ़ी होने के नाते, एक सहाफ़त का तालिब इल्म होने के नाते यू कांट स्टे क्वाइट, आप चुप नहीं रह सकते। और क्योंकि दुनिया में हर रोज़ कुछ ना कुछ हो रहा होता है, तो इसलिए अगर आपको नहीं मालूम था कि हमारा प्रीवियस चैनल जो है वो सस्पेंड हुआ था, उसकी डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि टेक्निकल चीज़ें होती रहती हैं, इस पार्ट ऑफ द मीडिया वर्ल्ड। तो आप मेहरबानी करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये नए वाले को है ये वाओ टीवी और ये हार्ड टॉक आप देख रहे हैं तस्कीन खान के साथ, लेकिन सब्सक्राइब आपको दोबारा करना पड़ेगा, तो ये मेहरबानी करें। पाकिस्तान के हवाले से कुछ ना कुछ खबरें हमेशा आपको पता कि आती रहती हैं। आज एक यूनिक सी बात आपसे शायद करूं, ये इससे आप वाकिफ़ हैं, ये ऐसी कोई नई बात नहीं कि इससे पहले कभी किसी ने ना की हो। पाकिस्तान में अक़लीतों से बोले जाने वाले कम अज़ कम 7 बड़े झूठ, ये इसको मुख्तलिफ़ तरीके से आप देखते हैं। वक्त को ज़ाया किए बगैर इस वीडियो को अपने आखिर तक देखना है और फेसबुक और व्हाट्सएप के ऊपर भी शेयर करना है। सबसे पहले तो एक झूठ बोला जाता है कि पाकिस्तान में अक़लियतें यानी कि जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं वो मुकम्मल महफूज हैं। ये बहुत बड़ा झूठ है, वो बिल्कुल महफूज नहीं है। वो जिस फ़ियर के अंदर रहती हैं, और वो फ़ियर कुछ भी हो सकता है, वो उनके ऊपर तौहीन मज़हब की लटकती हुई तलवार भी हो सकती है, जिस तरह अभी रिसेंटली हमने तबीता गिल केस में देखा। कुछ भी हो सकता है, आसिया बीबी को देख लें, इसके अलावा अहमदीज़ को आप देख लें, बहुत 20 मिसालें हैं, शियाज़ को देख लें। अभी हालिया दिनों में आपको पता है कि हज़ारा कम्युनिटी के साथ क्या हुआ, तो वो एक फ़ियर तो होता है। तो ये कहना कि अक़लीतें मुकम्मल तौर पर महफूज हैं। पाकिस्तान में अगर बात करें तो भारत की लोग बातें करना शुरू कर देते कि भारत में आप देखें, भारत को आप छोड़ें, पाकिस्तान की बात करें, पाकिस्तान में महफूज है कि नहीं, बिल्कुल महफूज नहीं है। क्योंकि एक जो फ़ियर है वो दिल के अंदर अगर हो तो वो फिर आपको चैन के साथ जीने नहीं देता। आप मगरबी ममालिक में रहते हैं, आपका ताल्लुक वहाँ की नेटिव कम्युनिटी से ना भी हो, लेकिन मगरब ने आपको गले से लगाया है और ये फ़ियर आपके अंदर नहीं है। आपको पता है कि कानून भी आपकी प्रोटेक्शन करेगा और हुकूमत आपके साथ खड़ी है। जो आपके बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं उसके तहफ़्फ़ुज़ को फराहम करने की ज़िम्मेदारी जो हुकूमतों ने ली है मगरब में, उसको पूरा भी किया जाता है और आप बड़े बेखतर बेखौफ होकर अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। ये जो फ़ियर फैक्टर है ये हम देखते हैं कि पाकिस्तानी माइनॉरिटीज़ के अंदर पाया जाता है कि कहीं भी कुछ भी हो सकता है। अब तबीता गिल का मैंने नाम इसलिए लिया, क्या उनको पता था कि उनके साथ जो कुछ होने वाला है, कि वो सोबराज हॉस्पिटल में अपनी जॉब करने गई और अचानक उनकी ज़िंदगी ही बदल गई। अब वो कहाँ है खुदा जाने, लेकिन शी इज़ फाइन, शी इज़ सेफ़, ये मेरा ईमान भी है और उम्मीद भी है। लेकिन ये जो फ़ियर फैक्टर है, इसलिए ये बहुत बड़ा झूठ बोला जाता है कि पाकिस्तान में अक़लियतें मुकम्मल तौर पर महफूज हैं। कोई महफूज नहीं है। तो दूसरा झूठ बोला जाता है कि पाकिस्तान में मज़हबी अक़लियतों को मुसावी हकूक़ हासिल हैं। ये भी बहुत बड़ा झूठ है, ये भी ऐसा नहीं है। पाकिस्तान के आइन को आप देख लें। सबसे बड़ी बात, जब हम कहते हैं ना कि पाकिस्तान की माइनॉरिटी जो है अक़लियतें हैं, दूसरे दर्जे के शहरी हैं, तो इसका सबसे पहला और बड़ा सबूत ये है कि पाकिस्तान के आइन के अंदर लिखा हुआ है कि आप मुल्क के सरबराह नहीं बन सकते, सदर या वज़ीर आज़म। तो फिर ऑटोमेटिकली आइनी लिहाज से पाकिस्तान की अक़लियतें जो हैं वो दूसरे दर्जे की शहरी हैं, 2 नंबर की शहरी हैं। तो ये बहुत बड़ा झूठ है। फिर इसके अलावा मज़हबी अक़लियतों को मुकम्मल आज़ादी हासिल है अपने रिलीजन को प्रैक्टिस करने की। अहमदी को देखने कोई आज़ादी है, वो तो अपनी इबादत जो हैं वो छुप छुप के करते हैं, वो खुल के अपने सलाम दुआ नहीं ले सकते, अपने आप को जो आपकी उनकी मज़हबी पहचान है वो नहीं ले सकते। अभी रिसेंटली आपको पता है कि पेशावर में कुछ माह पहले एक आदमी ने, अहमदी कम्युनिटी से उसका ताल्लुक़ था, उसको अपने मजहबी नज़रियात की वजह से अदालत के अंदर ही कत्ल कर दिया गया था। शियाज़ को देख लें किस तरह मारा जाता है। और फिर इसके अलावा पिछले दिनों में एक सिंध के अंदर, नहीं खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, करक के अंदर एक मंदिर को जिस तरह किसी अफवाह के ऊपर जला दिया गया, इस्लामाबाद में मंदिर नहीं बनाने दिया गया। तो ये अक़लियती पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आप किस तरह कह सकते हैं कि अक़लियतों को मजहबी आज़ादी हासिल है। डेनमार्क के अंदर कुछ होता है या फ्रांस के अंदर कुछ होता है, तो हमने देखा था कि पाकिस्तान के अंदर चर्चेस को नजरियातश कर दिए गए। तो ये कोई आज़ादी नहीं है, आज़ादी है भी और नहीं भी है। आज़ादी इस लिहाज से आप कह सकते हैं कि जिसका काम चल रहा है, लेकिन जिस दिन वो पकड़ में आ गया तो वो आ गया, तो ये इसको आज़ादी तो नहीं कह सकते। तो ये तीसरा बड़ा झूठ है कि मजहबी अक़लियतों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। फिर अक़लियती ख़वातीन को देख लें आप और लड़कियों को देख लें, ख़ासतौर पर क्रिश्चन
اور ہندو بچیوں کو دیکھ لیں جس طرح ان کے ساتھ جبری ان کو اغوا کیا جاتا ہے اور جبری تبدیل مذہب کا شکار کیا جاتا ہے، اور بعد میں کہا جائے کہ نہیں جی لڑکی نے اپنی مرضی سے شادی کر دی. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. بہت سے ایسے واقعات ہیں. یہ بہت بڑا جھوٹ بولا جاتا ہے کہ جو اقلیتی برادری کی لڑکیاں ہیں وہ اپنی مرضی سے اپنی شادیاں کرتی ہیں اور کوئی ان کے خلاف جبر یا ظلم نہیں برتا جاتا. یہ بہت بڑا جھوٹ ہے. یہ چوتھا جھوٹ ہے. پانچواں جھوٹ اگر دیکھیں تو اگر کوئی پاکستان کے اندر منورٹی کا بندہ کھڑا ہو کے اپنے حقوق کی بات کرنا چاہے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ تم یورپ کیوں نہیں چلے جاتے، بھارت کیوں نہیں چلے جاتے. تو اس کے اوپر خزاری کا ایجنٹ ہونے کا ایک کلنک لگا دیا جاتا ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا جھوٹ ہے کہ تم پیٹریوٹک ہو. ان کے اوپر غدار ہونے کا 1 منٹ لگتا ہے. ان کو یہ لگتا ہے پاکستان میں کہ یہ لوگ باہر جا کے اسائلم لے لیں گے اور مختلف لاز کو مس یوز کریں گے، حالانکہ لوگ اپنی جانیں بچا کے پاکستان سے باہر جاتے ہیں. لیکن پاکستان کے اندر کھڑے کھڑے کوئی بات کرے تو اس کو کہتے ہیں یہ غدار ہے اور اس کو یورپ چلے جانا چاہیے. تمہارے لیے یہ مسیحی ہو تو مغرب میں جگہ ہے، ہندو ہو تو تمہیں بھارت میں جانا چاہیے. تو یہ جب اسٹیٹ اونرشپ نہیں لیتی تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان سب کا ہے. تو یہ بھی بہت بڑا جھوٹ ہے میری نظر میں. پھر چھٹا آپ دیکھ لیں بلاسفیمی لاز. وہ کہتے ہیں کہ کبھی اس کا مس یوز نہیں ہوا، بلکہ لیکن سچائی یہ ہے کہ اس کا ہوا ہی مس یوز ہے. بہت کم کیسز ہوں گے جب کوئی اس کی بنیاد کوئی بھی جینون ہو سکتی ہے، ورنہ آپ دیکھ لیں کہ کتنے زیادہ کیسز جو ہیں، کتنی زیادہ جانیں جو ہیں بلاسفیمی لاز کی نظر ہوگی. اور آج بھی کہا جاتا ہے کہ بلاسفیمی لاز کا مس یوز نہیں کیا جاتا. تو یہ بہت بڑا جھوٹ ہے. 6واں جھوٹ ہے. 7واں اور آخری جھوٹ تو بہت ہیں لیکن 7واں اور آخری جھوٹ یہ ہے کہ مذہبی اقلیتوں کے لیے شراب کی اجازت دینا ضروری تھی. یہ بھی بہت بڑا جھوٹ ہے. مذہبی اقلیتوں کے نام پہ آپ ان کو پرمٹ دیتے ہیں، لیکن شراب جو ہے وہ مسلمان پیتے ہیں زیادہ تر. اور ایک بڑا پرانا مشہور محاورہ ہے، میں جب گلوری ٹی وی پہ کام کرتا تھا تو وہاں پہ ہم ایک اکثر جملہ استعمال کرتے تھے کہ جو بیچتا ہے وہ بوٹا مسیح ہے، پیتا جو ہے وہ محمد بوٹا ہے. تو اسی سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنا بڑا جھوٹ بولا جاتا ہے کہ شراب جو ہے وہ اقلیتوں کی ان کے لیے ناگزیر ہے. ان کو مختلف مذہبی یا دیگر رسومات کی ادائیگی کے لیے اس کے لیے پرمٹس کا اجرا کیا جاتا ہے. تو یہ بہت بڑا جھوٹ ہے. اصل حقیقت یہ ہے کہ پیتے زیادہ تر مسلمان ہیں ہمارے دوست، اور نام جو ہے وہ مسیحوں یا ہندوؤں کو لگایا جاتا ہے. تو یہ چند ایسے جھوٹ ہیں جن کے اوپر سے پردہ بار بار اٹھایا جانا چاہیے جب تک کہ سچائی سامنے نہ آ جائے. تو بھارت کا کمپیریزن نہ کیا کریں. بھارت کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ جتنا مرضی ظلم ہو نہ ہو لیکن انہوں نے اپنے سربراہ مملکت کے طور پہ مسلمانوں کو بھی چانس دیے، سکھوں کو بھی چانس دیے، اور ان کے ڈیفنس منسٹر مسیحی بھی تھے. تو کیا یہ پاکستان میں ہوگا؟ بلاول بھٹو نے تو کہا تھا کہ جی میں اپنی زندگی میں ایک مسیحی وزیر اعظم دیکھنا چاہتا ہوں، لیکن اپنی پارٹی سے وہ کام شروع کر لیں، اپنی پارٹی کے اندر مسیحیوں کو کوئی مناسب نمائندگی دیں، سامنے لے کے آئیں. کل کلا کو اگر ان کی حکومت آئے تو اپنی حکومت میں ان کو لے کے آئیں نا، پھر وزیر اعظم بنائیں یا کوئی اس طرح کی قانون سازی کروائیں. تو ایسا کچھ نہیں ہے. ابھی ریسنٹلی دیکھنے کے سینٹ کے اندر مسترد ہو گیا اقلیتوں کے تحفظ کا بل. تو جن صاحبان نے مسترد کیا وہ خود مولوی حضرات ہیں جماعت اسلامی کے، جیسے سینیٹر سراج الحق ہیں. تو ان کو کیا پتہ ہے کہ اقلیتوں کے دکھ کیا ہوتے ہیں یا ان کے مسائل کیا ہوتے ہیں. تو صرف باہر سے بیٹھ کے کہہ دینا کہ جی اقلیتوں کے مکمل تحفظ حاصل ہے، کہنا آسان ہے، کرنا بڑا مشکل ہے. تو تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ویڈیو دیکھنے کا بے حد شکریہ. آپ سے آئندہ بھی ملاقات ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیں اور چینل کو سبسکرائب بھی کرتے جائیں اور لائک بھی کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ہو سکے تو شیئر کریں. گاڈ بلیس یو. تھینک یو. ہیلو ایوری ون، دس از تسکین خان اینڈ یو آر واچنگ می آن واؤ ٹی وی. آپ دیکھ رہے ہیں واؤ ٹی وی اور میں ہوں تسکین خان. ٹاپ سٹوریز، ایکسکلوسیو انٹرویوز اینڈ امپورٹنٹ ڈسکشنز، وہ خبریں، وہ سٹوریز جو آپ کی زندگی سے جڑی ہوئی ہیں اور دنیا کی بہترین شخصیات کے ساتھ خصوصی گفتگو. ٹوڈیز ورلڈ از آل اباؤٹ ہیومن رائٹس بیکاز ایوری لائف میٹرز. پاکستان، بھارت، امریکہ، دنیا کا کوئی بھی ملک، انسانی حقوق کی بات ہوگی، ٹریول کی بات ہوگی، انٹرٹینمنٹ کی بات ہوگی، واؤ ٹی وی. اس ان انگلش، اردو، ہندی اینڈ پنجابی. پلیز سبسکرائب ٹو آور یوٹیوب چینل اینڈ واچ آل دا ویڈیوز آن دا